नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, आज तीसरे पारे का आगाज़ करते हैं और इसके तीसरे पारे के ख़ुलासे के साथ जमशेद मल्ली आपकी खिदमत में हाज़िर है। तीसरे पारे का आगाज़ भी सूरह अल बकरा से होता है। तीसरे पारे के शुरू में अल्लाह ने इस बात का ज़िक्र किया कि अल्लाह के बाद रसूलों को दूसरे रसूलों पर फजीलत हासिल है। इनमें से बाज़ ने अल्लाह के साथ कलाम किया और बाज़ के दर्जात को अल्लाह ने बुलंद फरमाया। और ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि तमाम रसूलों में से सबसे ज़्यादा बुलंद मकाम हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। इस पारे में आयतल कुर्सी है। सूरह अल बकरा आयत नंबर 255 जो कि कुरान मजीद की सबसे अफजल आयत है। आयतल कुर्सी की तिलावत करने वाले को अल्लाह ताला शयातीन के हमलों से महफूज फरमा लेते हैं। तीसरे पारे में अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत से अहम वाक़यात भी बयान किए हैं। पहला वाक़या हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दरबार नमरूद में उसके साथ अल्लाह की ज़ात के बारे में मुनाज़राना मुकालमे का है। जिस वक़्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दरबार नमरूद में जाकर अल्लाह की तौहीद के दावत देते हैं तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह की ज़ात के बारे में कहते हैं, मेरा परवरदिगार ज़िंदा भी करता है और मारता भी है। जवाब में नमरूद कहता है कि मैं भी मारता हूँ और ज़िंदा करता हूँ। उस ज़ालिम ने एक मुजरम को आज़ाद कर दिया और एक बेगुनाह को मौत के घाट उतार दिया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम इसके मकर को देख कर कहते हैं कि बेशक अल्लाह ताला सूरज को मशरक़ से लेकर आता है, बस तू इसको मगरब से लेकर आ। ये बात सुनकर नमरूद के लबों पर चुप की मोहर लग गई, इसलिए कि वो जानता था कि इस मुतालबे को पूरा करना नामुमकिन है। इस पारे में अल्लाह ताला ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के इस वाक़े का भी ज़िक्र किया है कि वो एक उजड़ी हुई बस्ती के पास से गुज़रे और कहा कि ये बस्ती क्यों कर दोबारा ज़िंदा होगी। अल्लाह ताला ने उज़ैर अलैहिस्सलाम को 100 बरस के लिए सुला दिया और फिर उनको दोबारा ज़िंदा कर दिया। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम और जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या ये बात समझाता है कि अल्लाह ताला के लिए क़यामत के दिन मुर्दों को ज़िंदा करना चंदा मुश्किल नहीं है, और जब अल्लाह ताला इंसानों को ज़िंदा होने का हुक्म देंगे तो मुर्दा इंसान बिल्कुल सही हालत में उठकर खड़े होंगे। इस पारे में अल्लाह ताला ने इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह की फ़जीलत का भी ज़िक्र किया है और बताया कि अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च किए गए माल को अल्लाह ताला 700 गुना करके पलटाएंगे और कुछ लोगों को इससे भी ज़्यादा बदला मिलेगा। इस बारे में अल्लाह ताला ने सूद की भी मज़म्मत की और कहा कि जो लोग सूद खाने से बाज नहीं आते उनका अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ ऐलान जंग है। सूरह बकरा के बाद सूरह आल इमरान के शुरू में अल्लाह ताला ने इस बात का ज़िक्र किया है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को हक़ के साथ नाज़िल फरमाया जो कि साबिक़ा किताबों की तस्दीक करता है, और इससे कबल उसने तौरात और इंजील को नाज़िल फरमाया। अल्लाह ताला ने इस सूरह में इस अमर का भी ज़िक्र किया कि वो रहम मादर में इंसानों को जिस तरह चाहता है सूरत फरमा देता है। वो बग़ैर रंग रोशनी और कैनवस के धड़कते हुए दिल वाला इंसान बना देता है। अल्लाह ताला ने इस सूरह में ये भी बतलाया कि कुरान मजीद में 2 तरह की आयात हैं, एक मुहकम और दूसरी मुतशाबिहा, और फरमाया कि मुहकम आयात किताब की असल हैं और मुतशाबिहात की तावील का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है। जिन लोगों के दिलों में मर्ज होता है वो मुतशाबिहात की तावील के पीछे भागते रहते हैं और अहले ईमान कहते हैं जो कुछ भी हमारे रब ने उतारा हमारा उस पर कामल ईमान है। इस सूरह में अल्लाह ताला ने बतलाया
کہ اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے، اس لیے جو آخرت کی فلاح و بہبود کا خواہش مند ہے اس کو اسلام کا راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتلایا کہ اللہ نے آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، آل ابراہیم اور آل عمران کو دنیا پر فضیلت عطا فرمائی تھی۔ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے جناب عمران کی اہلیہ کا ذکر کیا ہے کہ انہوں نے منت مانی کہ وہ اپنے نوزائیدہ بچے کو اللہ تعالیٰ کے لیے وقف کر دیں گی۔ آپ کے ہاں بچے کی بجائے بچی کی پیدائش ہوئی۔ جناب عمران کی اہلیہ نے اپنی منت کو بچی ہونے کے باوجود پورا کیا اور آپ کا نام مریم رکھ کر آپ کو جناب زکریا علیہ السلام کی کفالت میں دے دیا۔ اللہ تعالیٰ نے مریم کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیا اور آپ کے بچپن سے لے کر جوانی تک کے تمام ایام اللہ کی بندگی میں صرف ہوتے رہے، یہاں تک کہ بارگاہ الہی سے آپ کے لیے یہ کرامت بھی ظاہر ہوئی کہ آپ کے پاس بے موسم کے پھل آنے لگے۔ حضرت زکریا علیہ السلام جو مریم کے خالو بھی تھے، ایک دن اس محراب میں داخل ہوئے جہاں سیدہ مریم عبادت میں مشغول رہتی تھی۔ انہوں نے سیدہ مریم سے پوچھا کہ آپ کے پاس یہ بے موسم کے پھل کہاں سے آتے ہیں؟ کہا اللہ کی طرف سے، وہ جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے۔ حضرت زکریا علیہ السلام بے اولاد تھے اور آپ کی بیوی بانجھ تھی۔ سیدہ مریم کے پاس بے موسم کے پھل دیکھ کر جناب زکریا علیہ السلام بھی رحمت الہی سے پر امید ہو گئے اور آپ نے دعا مانگی، اے میرے پروردگار، مجھے بھی اپنی طرف سے پاک اولاد عطا فرما۔ حضرت زکریا علیہ السلام محراب میں نماز ادا فرما رہے تھے کہ فرشتے نے آپ کو پکار کر کہا، اے زکریا، آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یحییٰ نامی پارسا اور سردار بیٹے کی بشارت ہو۔ حضرت زکریا علیہ السلام اس کے بعد 3 دن تک خلوت نشین ہو کر اللہ کے ذکر اور تسبیح میں مشغول رہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جناب مریم کے ہاں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی معجزاتی ولادت کا ذکر کیا ہے۔ سیدہ مریم کا دل اس بات کو قبول نہیں کر رہا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو بنا شوہر کے ایک بیٹا عطا کیا جو اللہ کے حکم سے کوڑ اور برس کے مریضوں پر ہاتھ پھیرتے تو وہ شفا یاب ہو جاتے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے لوگوں کو اللہ کے حکم سے گھر میں کھائے جانے اور باقی رہ جانے والے کھانے کی بھی خبر دیتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی معجزاتی پیدائش کی وجہ سے عیسائی ان کو اللہ کا بیٹا قرار دینے لگے۔ اس پر اللہ تبارک نے فرمایا کہ بے شک عیسیٰ علیہ السلام کی مثال اللہ کے نزدیک آدم علیہ السلام جیسی ہے، جن کو اللہ نے بن باپ اور بن ماں کے مٹی سے پیدا کیا اور کہا ہو جا تو وہ ہو گئے۔ اس سورہ میں اللہ نے یہ بھی بتلایا کہ کفار حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جان کے درپے تھے۔ اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بشارت دی کہ میں آپ کو زندہ اٹھا لوں گا اور کفار آپ کا بال بھی بیکا نہیں کر سکیں گے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے عالم ارواح میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کا بھی ذکر کیا ہے کہ عالم ارواح میں اللہ نے انبیاء کو روحوں سے اس بات کا عہد لیا تھا کہ اگر ان کی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ جائیں تو پھر ان پر ایمان لانا اور ان کی حمایت کرنا گروہ انبیاء پر لازم ہوگا۔ اس پارے کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ کفر پر مرنے والے اگر زمین کی مقدار کے برابر سونا بھی لے کر آئیں تو اللہ تعالیٰ اس سونے کے بدلے میں انہیں معاف نہیں کریں گے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تیسرے پارے کے مضامین کو سمجھنے اور ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔